औरंगजेब साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। कल आपकी हुकूमत ने बजट पेश किया है और आज आपने पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। मैं इसके मुख्तलिफ पहलुओं पे बात करना चाहूँगा, लेकिन सबसे पहले एक मोस्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट पे मैं बात करना चाहूँगा, क्योंकि इस पर हमने प्रोग्राम भी किया था वक्फे के हवाले से कि पॉपुलेशन मैनेजमेंट कितना लाजमी है पाकिस्तान के लिए। और आप हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे और आपने हमसे कमिटमेंट की थी जो इस बजट में हमने पूरे होते हुए देखी है। मैं चाहूँगा आपने क्या कहा था, हमारा सवाल क्या था, वो सुन लीजिए, उसके बाद इस पर मैं फर्दर सवाल करूँगा। Why are we still importing contraceptives? हमें कॉन्डम भी इंपोर्ट करना पड़ता है और उसमें हम टैक्स भी लगाते हैं। अभी मैंने ये खबर पिछले साल की निकाल के दोबारा देखी है कि पिछले साल ये खबर आई कि हमने IMF से ऑब्वियसली कहा कि हम कॉन्ट्रासेप्टिव्स पर टैक्स खत्म करना चाहते हैं, 18% GST खत्म करना चाहते हैं, उन्होंने इनकार कर दिया। क्या इस मरतबा करवाने में कामयाब हो जाएंगे? हमारी शहजाद साहब इस दफ़ा बिल्कुल ये हमने टेकअप भी किया है विद द फंड एंड वी वांट टू मूव इन दैट डायरेक्शन. This is an active discussion at this point in time और इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश है कि इस दफ़ा इस पे हम छूट ले सकें because this is mission critical. औरंगजेब साहब, आपने इसको मिशन क्रिटिकल करार दिया था और आपने कहा था कि हम पूरी कोशिश करेंगे इस पे छूट ले सकें। और कल जब ये आपने ऐलान किया कि कॉन्ट्रासेप्टिव्स और ख़वातीन की सेहत के लिए सैनिटरी पैड्स पे भी जो वो टैक्सेस ख़त्म कर दिए जाएंगे, तो बहुत सारी ख़वातीन की हकूक़ के हवाले से जो तंजीमें हैं उन्होंने इसको बड़ा अप्रिशिएट किया है। तो अब ये सस्टेन कर जाएगा, मतलब ये अनाउंस तो हो गया है बट पास भी हो जाएगा, इसमें कोई चेंजेस तो नहीं होंगे अब? शहजाद साहब, पहले तो मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। इन द फर्स्ट इंस्टेंस जो आपने वो प्रोग्राम को होस्ट किया, आपके जो चैनल ने जो वक्फा के सारी जो कैंपेन इस वक्त चल रही है, बिकॉज आई कीप ऑन सेइंग दिस इज़ एन एग्जिस्टेंशियल इशू और इसमें ये एक इन द लार्जेस्ट स्कीम ऑफ थिंग्स ये छोटी इंटरवेंशन है पर बड़ी इंपॉर्टेंट इंटरवेंशन है। तो इंशाल्लाह शहजाद साहब आप देखेंगे वी विल टेक इट थ्रू द फिनिशिंग लाइन इंशाल्लाह। आप जब भी बजट पेश करती है कोई हुकूमत, तो ऑब्वियसली उसमें जो डायरेक्शन है या जो इकोनॉमिक फ़िलॉसफी है वो रिफ्लेक्ट होती है। और आपने आज भी बार बार ये कहा है कि डायरेक्शन और ट्रैवल हमने जो है उसका एक तयन किया है। और हमने देखा है कि सैलरी क्लास पे जो टैक्स था उसमें कमी हुई, सरचार्ज ख़त्म किया गया, सुपर टैक्स में कहीं कमी हुई, कहीं पर मुकम्मल ख़त्म किया गया, एक्सपोर्टर्स को जो है कुछ रिलीफ दिया गया है, IT को जो आपने मराद दी हुई थी वो कंटिन्यू की हैं। तो एक डायरेक्शन तो हमें इसमें नज़र आई है। लेकिन सवाल ये है औरंगजेब साहब कि क्या ये सस्टेनेबल है? क्योंकि आप ही की हुकूमत ने आप ही के वक्त में टैक्सेस बढ़ाए भी थे, अब कम भी कर रहे हैं। तो क्या ये सस्टेनेबल है या 2 साल बाद हम फिर देखेंगे कि टैक्स कलेक्शन में अगर इजाफा नहीं हो रहा तो उसको हम रिवर्स कर देंगे? ये सर साहब, ये आपका बहुत अच्छा सवाल है। पहले तो मैं ये कहूँगा कि इन टर्म्स ऑफ डायरेक्शन ऑफ ट्रेवल, मैंने पिछले बजट में ये कहा था कि हम एक सिमत की तरफ जा रहे हैं और उसका we are giving very clear views of where we want to go और जैसे ही हमें फिस्कल स्पेस मिलेगी हम इंशाल्लाह इसको अमली जामा पहुंचाएंगे। तो इस बजट में सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो बात होती रही है कि मुआशी इस्तेहकाम तो आ गया, अब आगे मुआशी तरक्की के लिए क्या आप इक़दाम करने जा रहे हैं। तो वी हैव गिवन अ वेरी क्लियर व्यू कि एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ और उसमें जो भी हमने बातें की हैं कि जो उसमें टैक्सेशन को कम किया गया है, उसमें फाइनेंसिंग की हमने बात की है कि उसमें हमने कितनी सब्सिडी उस मद में रखी है, बिकॉज वी ऑलवेज थिंक कि जी जो सारी रिलीफ है वो टैक्सेशन नहीं, इस फाइनेंसिंग, इस एनर्जी, इस टैरिफ रजीम, इसको पूरा पैकेज हमने देख के आगे लेके चलना है। फिर IT एक्सपोर्ट्स आर गोइंग टू बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ऑलरेडी एंड देयरफॉर उनकी जो FTR की स्कीम को आगे रखा गया है। और फिर इसी तरह जो सैलरीड क्लास है, तो पिछले साल शहजाद साहब आपको याद होगा कि वी एक्चुअली व्हाट वी स्टार्टेड वाज कि जी जो लोएस्ट रंग है उनको हम पहले रिलीफ दें। तो हमने 5% से 1% किया, 15% वाली स्लैब को 13% किया, बट वी कुड नॉट प्रोवाइड द रिक्विजिट सपोर्ट टू द अदर स्लैब्स। तो इस दफ़ा वी वेंट थ्रू दैट इन टर्म्स ऑफ द सैलरीड क्लास और ये एक हमारा एक वादा था कि जी ये जो डॉक्यूमेंटेड कॉर्पोरेट सेक्टर है और सैलरी क्लास है, इस पर डिस्प्रपोर्शनेट बोझ पड़ा है और इसी तरह अब जो इसको हमने आगे लेके जाना। अब आपका सवाल पे आते हैं
کہ جی آپ اس کو سسٹین کر پائیں گے, آپ نے اس کو فنڈ کرنے کیسے کرنا ہے, یہ آپ کر پائیں گے کہ نہیں کر پائیں گے. سو پہلے تو میں یہی صرف آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اپریشیٹ کیجئے کہ ہم نے اس کو پوری طرح سوچ سمجھ کے, بیکاز کوئی ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے کہ جو ہم بجٹ کی سپیچ میں کہیں, ہم کمٹ کریں اور پھر اس کو ہم آگے پورا نہ کر سکیں. دیکھیں یہ بہت بڑی کمٹمنٹ ہے ہماری طرف سے کہ ہم نے معاشی ترقی اور خاص طور پہ ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کو کیسے لے کے جانا ہے. جو آپ کی بھی ہو سکتا ہے تھوڑا سا اسکیپٹسزم ہو کہ جی آپ کیسے اس کو فنڈ کریں گے, پرائمریلی تھرو انفورسمنٹ اینڈ کمپلائنس میجرز, اور کچھ ہم ڈسٹورشنز ہیں ان کو ہم ختم کرنے جا رہے ہیں, بٹ نیو ٹیکس میجرز. دیکھیں ہم وی آر ان اے فنڈ پروگرام شہزاد صاحب, جیسے آپ جانتے ہیں, اور ہمیشہ یہ آتا ہے کہ جی فنڈ کیا کرے گا کیا نہیں کرے گا, لیکن چونکہ وی ہیو ناؤ دا لاسٹ 2 years آف کریڈیبلٹی آف شوئنگ کہ ہم انفورسمنٹ کر سکتے ہیں, تو دیٹس وائی جو ان کے ساتھ مشاورت ہے, جو ان کے ساتھ آگے بات چل رہی ہے, تو وہ ہماری انفورسمنٹ اینڈ کمپلائنس کی بات سمجھتے ہیں. اس میں صرف ایک ایگزامپل آپ کو دوں گا, اینڈ دین آف کورس جو آپ کے باقی سوالات ہوں گے, کیونکہ یہ جو انفورسمنٹ اینڈ کمپلائنس ہے, دس از ناٹ اے 10,000 feet ڈسکشن کہ جی ہوگا کیسے ہوگا. سیلز ٹیکس میں جو چوری رہی ہے, جو اس میں لیکیج رہی ہے, جو اس میں پلفریج رہی ہے, کولوژن رہی ہے, کرپشن رہی ہے, جو مرضی آپ اس کو کہہ دیں, تو ڈیجیٹل مانیٹرنگ اینڈ ڈیجیٹل پروڈکشن مانیٹرنگ کے تحت جو 2 سیکٹرز ہیں ان کے تو اثرات ہمارے پاس پہلے ہی آ چکے ہیں, رائٹ. وی اسٹارٹڈ وتھ شوگر دین اینڈ سیمنٹ, تو اس میں سے پچھلے سال 60 بلین سے زیادہ محصولات اور ریونیو ہمیں مل چکے ہیں, سیلز ٹیکس اور آگے پھر انکم ٹیکس. اسی طرح جو اے آئی لیڈ CRM ہے, جہاں 800 ہائی رسک کیسز کو دیکھا گیا اور اس میں سے 32 ارب روپے ہمیں اس میں سے مل چکے ہیں. That's why it gives us the confidence, Shehzad Saab, and actually quite frankly the lender of the last resort, that we can actually go ahead and get this thing done and take it to the next level. صحیح. جب میں یہ آپ سے کہہ رہا تھا کہ یہ ڈائریکشن سسٹینیبل ہے, تو میرا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ آگے سالوں میں کیا ہم مزید ریلیف دیکھیں گے, فار ایگزامپل سیلریڈ کلاس کے لیے, کیونکہ ابھی بھی جو کمی کی گئی ہے اس میں 8 لاکھ تک جس کی تنخواہ ہے, ماہانہ میں تنخواہ کی بات کر رہا ہوں, تو اس کے اوپر جو امپیکٹ آ رہا ہے ٹیکس بچت کا وہ 17,250 آ رہا ہے. ہاں جب 8 لاکھ سے اوپر جاتے ہیں تو اس پہ امپیکٹ تھوڑا زیادہ ہے, کیونکہ اس پہ سرچارج جو تھا وہ بھی ختم کر دیا گیا ہے, جو 9% کا سرچارج تھا. دوسرا یہ کہ انفورسمنٹ کے علاوہ اب جب آپ نے کل بتایا تھا بجٹ میں کہ 3rd شیڈول میں کچھ تبدیلیاں کی گئی ہیں, سیلز ٹیکس بڑھایا گیا ہے, تو فائنانس بل میں بتایا جا رہا ہے کہ جو عام استعمال کے 36 اشیاء ہیں وہ مہنگی ہو جائیں گی, جس میں دودھ, ڈیری پروڈکٹس, مٹھائی, جیم, جیلی, کیچپ, اس طرح کی چیزیں ہیں. اور وہاں سے کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 70 ارب روپے اکٹھا ہوگا, تو جو 52 ارب روپے کا ریلیف ملے گا ٹیکس سیلریڈ کلاس والوں کو, کافی حد تک تو اس اشیاء میں آف سیٹ ہو جائے گا, کیونکہ اشیاء مہنگی ہونے جا رہی ہیں. نہیں دیکھیں, یہ جو 3rd اسکیجول والا ہے, اس میں کچھ جو ڈسٹورشنز تھی ہم اس کو ختم کرنے جا رہے ہیں. یہ صرف سیلریڈ کلاس کی بات نہیں ہے, جو ہم نے سارے سپر ٹیکس کی سلیبز ختم کی ہیں, جو ہم نے اب جو 50 کروڑ سے اوپر والا سلیب ہے وہ ہم 10% سے 8% پہ لے کر آئے ہیں. اور یہ شہزاد صاحب میں نے کل ایکچولی بجٹ سپیچ میں بھی کہا تھا کہ ڈیورنگ دا کیبنٹ میٹنگ پرائم منسٹر صاحب کی یہ بڑی واضح انسٹرکشن آئی کہ آپ ایکسپورٹرز پہ جو ہے ٹوٹل سپر ٹیکس آپ ختم کریں, تو ہم اس کو بھی انشاءاللہ ختم کرنے جا رہے ہیں. تو اس لیے, اور اس کے بعد کنسٹرکشن میں جو آپ نے دیکھا ہے جو میجرز ہم لے کر آئے ہیں ان کے ٹرانزیکشن ٹیکسز کی ہیں. سو اٹس ناٹ اونلی کہ سیلریڈ کلاس کی جو ہم نے ریلیف دی ہے اس کے لیے ہم نے کوئی ڈفرینٹ میجرز لیے ہیں. موسٹلی از گوئنگ ٹو بی انفورسمنٹ اینڈ کمپلائنس, نمبر 1. نمبر 2 جو آپ کی بات ہے ڈائریکشن آف ٹریول, دیکھیں ڈائریکشن آف ٹریول انشاءاللہ یہی رہے گا جس طرح ٹیرف رجیم میں ہے. جو ٹیرف رجیم میں بھی ہم نے کہا کہ پچھلے سال ہم کہاں سے ٹیرفس ہمارے شروع ہوئے, اور انشاءاللہ 4 سے 5 سال میں ہماری کسٹم ڈیوٹیز, ACDs, RDs کہاں ختم ہوں گی. تو یہ میں آپ کو ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ وی ول کنٹینیو ود دس ڈائریکشن آف ٹریول. صحیح. تو اس کا مطلب آپ جو کہہ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ سیلری کلاس پہ آئندہ سالوں میں بھی اسپیس ہوگی, فسکل اسپیس, تو آپ ٹیکس مزید کم کریں گے.